अम्मा बाद इफ़्फ़त बहनों, आज दर्स का हफ्ते में आज दर्स का हफ्ते में चौथा दिन है। कल किसी मजबूरी की वजह से हाजिर नहीं हो सका था, तो ऐसे ही गुज़िश्ता हफ्ते में भी मेरे ख्याल से हुआ था। इंशाअल्लाह अब हाजिर होंगे। तो इसे चौथे हफ्ते के आखिर दिन में हम लोगों को नमाज के हवाले से कुछ चीजें पढ़नी है। नमाज के हवाले से कुछ चीजें पढ़नी है। देखिए, नमाज एक अजीम इबादत है जिसकी अदायगी हर मुसलमान मर्द और औरत पर वाजिब और फर्ज है। मर्द और औरत पर वाजिब और फर्ज है। नमाज की अदायगी से पहले जरूरी यह है कि हमारा जिस्म रूहानी और जिस्मानी दोनों तौर पर पाक हो। हमारा जिस्म रूहानी और जिस्मानी दोनों तरह से पाक। जिस्मानी पाक ये है कि हमारा कपड़ा गंदा ना हो, हमारे जिस्म पर गंदगी ना लगी हो, हमारा कपड़ा और जिस्म हमारा नापाक ना हो। और रूहानी का मतलब यह है कि हमारा दिल शिर्क से, कुफ्र से, निफाक से पाक। हमारा दिल शिर्क से, कुफ्र से और निफाक से क्या हो? पाक हो। अगर हमारा दिल शिर्क से पाक नहीं है, कुफ्र और निफाक से पाक नहीं है, तो यकीन जान लीजिए हम चाहे जितने खुशो खुजू के साथ इबादतें करें, चाहे जितनी अच्छी इबादतें करें, चाहे जितना बड़ा से बड़ा अमल अंजाम दे, उस अमल की अल्लाह के यहाँ कोई हैसियत नहीं होगी, कोई मकाम मर्तबा नहीं होगा। अल्लाह उसे रेत के मानिंद उड़ा देगा, वो हवा मंसूरा हो जाएंगे, उड़ती हुई रेत के मानिंद हो जाएंगे, उसकी कोई हैसियत नहीं होगी। अमल साले की कबूलियत के लिए, अमल साले की कबूलियत के लिए ईमान का पाया जाना जरूरी है। इसीलिए जब आप कुरान पढ़ेंगे तो देखें कि अल्लाह तबारक व तआला ने जहां कहीं ईमान का तस्करा किया है तो ईमान के साथ साथ अमले साले का भी तस्करा किया। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात, यानी ईमान अमले साले दोनों का जिक्र किया। तो पहले ईमान को जिक्र किया तो पता ये चला कि ईमान अमल पर मुकद्दम है। ईमान अमल पर क्या है? मुकद्दम। पहले ईमान होना जरूरी है, फिर अमल का पाया जाना। ईमान अमल उसी सूरत में हमें फायदा दे सकता है जब हमारे पास ईमान होगा। अगर ईमान हमारे पास नहीं है तो हमारा अमल हमें कुछ भी फायदा नहीं देगा। हमारे सारे अमल रायगा और बर्बाद चले जाएंगे। और अगर हमारे पास ईमान है तो ईमान को शिर्क से बचाना, कुफ्र से बचाना जरूरी। अगर हमारे पास ईमान है तो ईमान को शिर्क और कुफ्र से बचाना जरूरी है, वरना शिर्क और कुफ्र आ जाएगा तो भी हमारे तमाम आमाल रायगा चले जाएंगे, बर्बाद और जाये हो जाएंगे। तो मैंने कहा कि नमाज पढ़ने से पहले हमें देखना यह कि हमारा जिस्म रूहानी और जिस्मानी तौर पर साफ है या नहीं। तो पहले हमें अपने दिल को शिर्क की गंदगी से, कुफ्र की गंदगी से
निफाक की गंदगी से पाक करना होगा। फिर हमें अपने जिस्म को जाहिरी गंदगियों से साफ सुथरा करना होगा। हमारा कपड़ा साफ हो, हमारा जिस्म साफ हो, ये चीजें साफ होनी जरूरी है। उसके बाद हम अमल करेंगे। और और नमाज का के लिए इन तमाम चीजों के साथ साथ नमाज का जब वक्त हो जाए, तो वक्त हो जाने के बाद वजू करना वाजिब और जरूरी है। बगैर वजू के नमाज नहीं होगी। बगैर वजू के नमाज नहीं होगी। याद रखिए, हमारा जिस्म पाक हो, हमारे कपड़े पाक हो, हम रूहानी तौर पर पाक हो, जिस्मानी तौर पर पाक हो, लेकिन हमने वजू नहीं किया। बगैर वजू के अगर हमने नमाज पढ़ी तो हमारी नमाज कबूल नहीं की जाएगी। हमारी नमाज कबूल नहीं की जाएगी। इसलिए वजू, नमाज से पहले वजू करना जरूरी है। नमाज के लिए वजू करना जरूरी है। और नमाज में कुछ, नमाज वाले वजू में कुछ वजू के अरकान है और कुछ वजू के मुस्तहब्बात है, सुनन है। वजू के अरकान में कुरान में जिक्र किया गया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुमतुम इलस्सलाति फग़सिलू वुजूहकुम व अयदियकुम इलल मराफ़िक़ि वम्सहू बिरूसिकुम व अर्जुलकुम इलल कअबैन। यहाँ अरकान का बयान, किसका बयान हुआ? अरकान का बयान हुआ कि वजू में किन आज़ा का धोना वाजिब और फर्ज है। कौन वजू में कौन कौन सी चीजें वजू के किसमें शामिल है? वजू के रुकन में शामिल है। वो क्या है? पहला क्या है? फगसिलु वजूहकुम, पूरे चेहरे का धोना। वे पूरा हमारा चेहरा धुला जाना चाहिए। वायदियकुम मिनल मराफिक, और हाथ का कोहनियों तक धुला जाना। पहली चीज क्या है? पूरे चेहरे का धुलना। दूसरी चीज क्या है? हाथ का कोहनियों तक धुला जाना। तीसरी चीज क्या है? सर और कान का मसेह करना। चौथी चीज क्या है? दोनों पैरों का धुलना। दोनों पैरों का धुलना। ये चार चीजें वजू के अरकान में से, वजू के शराइत में से, वजू के अरकान में से है। और उसके अलावा जो है वाजिबात में से, वजू के दोनों कोहनियों को धुलना। जिसमें वजू के लिए क्या करना? वजू के बर्तन को बाएं तरफ रखना। वजू के बर्तन को कहाँ रखना? बाएं तरफ रखना। दोनों हाथों को कहाँ तक? गट्टे तक। दोनों हाथों को कहाँ तक? दोनों हाथों को कोहनी तक। कोहनी दोनों हाथों तक तक। कहाँ तक? वो इन्होंने गट्टे कोहनी तक। तक। नहीं, तक। वो तो रुकुन में आ गया। वो रुकुन में आ गया। ये रुकुन है, ये रुकुन है, समझ रहे ना? दोनों हाथों को कलाई तक धोना पहले। हाँ, कलाई तक ये धुलना। दोनों हाथों को कलाई तक धुलना, ये हुई। उसी को बोलते हैं गट्टा। उसी को गट्टा बोलते हैं। दोनों हाथों को वहां तक धुलना। उसके बाद जो है पानी लेना, और पानी लेकर के आधा मुंह में और आधा नाक में डालना। यानी आधे पानी से कुल्ली करना, आधे पानी से नाक का साफ करना। कुल्ली करके थूकना और नाक को बाएं हाथ से झाड़ना।
الگ الگ بھی لے تو چل سکتا ہے، لیکن افضل یہ ہے کہ کلی کرنے کے لیے اور ناک میں پانی ڈالنے کے لیے ایک ساتھ لینا. یہ ہو گیا دوسرا. تیسرا یہ ہے کہ اپنا جو فرائض میں ارکان میں پورا چہرے کو دھلنا، پورے چہرے کو دھلنا. اسی طرح جو ارکان میں یہ کہ دونوں ہاتھوں کو کوہنیوں تک دھلنا. اور ایسے ہی چوتھا جو ہے، جو واجب اور فرض رکن کی حیثیت حاصل ہے، سر کا مسح کرنا. سر کا کیا کرنا؟ مسح کرنا. سر کا مسح کرنا. یہ اور سر کا مسح کچھ اس انداز میں کریں کہ ہم پانی لیں تو اپنی 3 انگلیوں کو، لاسٹ کی 3 انگلیوں کو، شہادتین اور انگوٹھے کو چھوڑ کر 3 انگلیوں کو ملائیں، اور ملا کر کے پیشانی سے وضو، پیشانی سے اوپر کے حصے سے لے جائے گدی تک، پھر وہاں سے گھمائیں، کان کے سائڈ سے ہوتے ہوئے سامنے تک لائیں. پھر ہم انگلی کو جو ہے کان میں ڈالیں. ضروری حصے کرتے ہوئے کان کے سراخ کو لائیں. پھر انگوٹھے سے بھاری حصے کا کیا کریں؟ انگوٹھے کا بھاری حصے سے کیا ہے؟ مسا کریں. انگوٹھے کا بھاری حصہ سب کیا کریں؟ مسا کریں. انگوٹھے کا بھاری حصے، گویا کہ شہادت کی انگلی سے کان کے اندرونی حصے کا مسا کرنا ہے، اور انگوٹھے سے کان کے باہری حصے کا مسا کرنا ہے. یعنی شہادت کی انگلی سے اندرونی حصے کا اور انگوٹھے سے باہری حصے کا دونوں کے لیے کی پانی بہتر ہے. یا پاکر الگ بھی دونوں کے لیے پانی لیا جا سکتا ہے. الگ الگ بھی دونوں کے لیے پانی لیا جا سکتا ہے. پھر اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ پھر پیروں کو دھلنا ہے 3 بار. تو اعضائے وضو کا ایک ایک بار دھلنا فرض ہے. اعضائے وضو کا ایک ایک بار دھلنا فرض ہے، اور 3 بار دھلنا کیا سنت ہے. اعضائے وضو کا ایک ایک بار دھلنا کیا ہے؟ سنت ہے. تو وضو کرنے کا ادب میں نے بتایا کہ لوٹا سے اگر وضو کریں تو اس کو بائیں طرف لیں، بسم اللہ کہہ کر کے پہلے ہم کیا کریں؟ پہلے ہم کوہنی تک کیا بولتے ہیں، کلائی تک دھلیں دونوں ہاتھ کو 3 مرتبہ. پھر ناک پھر کلی کریں 3 مرتبہ، ناک میں پانی چڑھائیں 3 مرتبہ، پورے چہرے کو دھویں 3 مرتبہ، پھر دائیں ہاتھ کو 3 مرتبہ، پھر بائیں ہاتھ کو 3 مرتبہ، پھر سر کا مسا کریں ایک بار، اور اسی طرح پھر 3 مرتبہ دونوں پیروں کو دھلیں. اور گردن کا مسا کرنا درست اور صحیح نہیں. گردن کا مسا کرنا درست اور صحیح نہیں ہے، کیونکہ جن حدیثوں میں گردن کے مسا کا ذکر آیا ہوا ہے وہ سب کی سب ضعیف ہیں، اور عبادت میں جو ہے ضعیف حدیث کام نہیں آتی، اسی لیے گردن کا مسا نہیں کریں گے. دوسری چیز اور میں بتاتے چلوں کہ وضو کے دوران کوئی بھی دعا پڑھنا ثابت نہیں. یعنی وضو کریں، ہاتھ دھلیں تو یہ دعا، کلی کریں تو یہ دعا، ناک میں پانی چڑھائیں تو یہ دعا، کوہنی تک ہاتھ دھلیں تو یہ دعا، پیر دھلیں تو یہ دعا، کوئی بھی دعا کسی جسم اعضائے وضو کو دھلنے کے لیے، یعنی جسم کے وضو کرتے وقت دھلنے کے لیے کوئی بھی دعا ثابت نہیں ہے. اس لیے اگر ہم پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں تو یقین جان لیجئے کہ ہم غلط کام کر رہے ہیں، صحیح کام نہیں ہے. کیونکہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں طریقہ بتایا ہے وضو کا، آپ کے صحابہ نے جو طریقہ بتایا یہی طریقہ بتایا ہے. دوران وضو کوئی دعا پڑھنا نہیں بتایا، صرف وضو کر بسم اللہ کر کے ہمیں وضو شروع کر دینی ہے. اور وضو کرنے کے بعد جب ہم وضو سے فارغ ہوں گے تو ہمارے لیے دعا بتائی گئی کہ وضو کے فارغ کے بعد کون سی دعا پڑھیں. وضو سے فارغ کے بعد کون سی دعا پڑھیں، ہمیں یہ دعا بتائی گئی. اور وہ دعا کیا ہے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. اللہم اجعلنی من التوابین
وَاجْعَلْنِي مِنَ الْمُتَطَّهِرِينَ، یہ ہمیں دعا بتلائی گئی ہے کہ جب ہم وضو کر چکے تو یہ کیا کریں، وضو کر چکے تو یہ دعا پڑھیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، یہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور میں شہادت دیتا ہوں، گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں۔ کیا بتایا؟ کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ اور یہ بھی پڑھی، اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین، اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین، اے اللہ مجھے بہت توبہ کرنے والوں میں بنا، اے اللہ ہمیں بہت زیادہ توبہ کرنے والوں میں سے بنا، اور مجھے بہت زیادہ پاک و صاف رہنے والوں میں سے بنا، اے اللہ مجھے بہت زیادہ توبہ کرنے والوں میں سے بنا، اور بہت زیادہ پاک و صاف رہنے والوں میں سے بنا۔ یہ دعا ہے۔ دیکھیے، اسلام نے ہمیں ہر عمل میں جس بات کی تعلیم دی ہے وہ کیا ہے؟ توحید۔ اسلام نے ہمیں اپنے ہر عمل میں جس بات کی تعلیم دی ہو کیا ہے؟ توحید ہے۔ یہ توحید اس لیے کہ توحید سب سے زیادہ عزیز ترین چیز ہے، توحید سب سے زیادہ عزیز ترین چیز ہے۔ اگر ہمارے پاس سب کچھ ہے لیکن توحید نہیں ہے تو یقین جانیے ہمارے پاس کچھ نہیں۔ دنیا کی قیمتی چیزوں میں سب سے زیادہ قیمتی چیز، سب سے زیادہ گرا چیز، سب سے زیادہ مہنگی چیز اگر کوئی ہے تو توحید ہے۔ اس لیے کہ اسی توحید کی بنیاد پر ہمیں دنیا میں بھی کامیابی ملے گی، اور اسی توحید کی بنیاد پر ہمیں آخرت میں بھی کامیابی ملے گی۔ اسی توحید کی بنیاد پر اللہ کی مدد ہم پر نازل ہوگی، اور اسی توحید کی بنیاد پر ہمارے پر اللہ کی رحمتیں نازل ہوں گی۔ اگر توحید نہیں ہے تو ہمارا اور اللہ سے راستہ کٹ جائے گا، اللہ سے ہمارا راستہ کیا ہوگا؟ کٹ جائے گا۔ تو دین اسلام نے ہمیں اپنے ہر عمل میں جس بات کی تعلیم دی ہے وہ توحید ہے۔ تو یہاں توحید بتائیے، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اور دوسرے رسالت یہ، اور آخر میں ہمیں یہ بتایا گیا کہ ہم خطا کار ہیں، ہم گنہگار ہیں۔ تو خطا کار آدمی کیا کرتا ہے؟ معافی مانگتا، جس سے ہم راستہ چل رہے تھے، راستہ چلتے چلتے ہمارا ہاتھ کسی کو لگ گیا تو ہم کیا کہتے ہیں؟ سوری بھائی، معاف کیجیے۔ ہم یہ کہتے کہ نہیں کہتے؟ یہ کہتے ہیں۔ ہم سے غلطی ہو گئی، کسی کو ٹھیس لگ گئی، کسی کو چوٹ لگ گئی، یا کسی کو اچانک کوئی چیز آ گئی اور اس کو تکلیف ہو گئی ہماری ذات سے، تو ہم کہتے ہیں معاف کیجیے بھائی، سوری بھائی، سوری بہن، سوری بہن، بھائی معاف کیجیے بہن۔ اس طرح کے الفاظ ہم اپنی زبان سے نکالتے ہیں، اس لیے کہ ہم اپنی اس بات کا اقرار کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم سے غلطی ہو گئی۔ تو ایسے ہی اللہ تعالی ہمیں اپنے غلطیوں کا اعتراف کرنے والا بندہ بنانا چاہتا ہے، کہ ہم اللہ کا ایسا بندہ بنے کہ ہمیں اپنی غلطی کا احساس ہو کہ ہم سے غلطی ہوئی ہے، جانے میں یا انجانے میں، جانے میں یا انجانے میں ہم سے غلطی ہوئی ہے، اور اس غلطی سے، اس گناہ سے، اس غلاظت سے اگر کوئی ہمیں پاک کر سکتا ہے تو اللہ کی ذات، اس گناہ سے، اس غلطی سے، اس غلاظت سے اگر کوئی ہمیں پاک کر سکتا ہے تو کون ہے؟ اللہ کی ذات، اللہ کے علاوہ کوئی پاک نہیں کر سکتا۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعا سکھلائی کہ ہم کہیں اللہم اجعلنی من التوابین، اے اللہ تو ہمیں توبہ کر، بہت زیادہ توبہ کرنے والوں میں سے بنا،
कुल्लु बनी आदम खत्ताउन व खैरुल खत्ताइन अत्तव्वाबून। तमाम औलाद आदम पापी हैं। तमाम औलाद आदम क्या है? पापी हैं, गुनहगार और खताकार। और उन खताकारों में सबसे बेहतरीन खताकार वो हैं अत्तव्वाबून, जो बहुत ज्यादा तौबा करने वाले हैं, जो अपनी गलतियों का इकरार करने वाले हैं, जो अपनी गलतियों का पर नादिम और शर्मिंदा होने वाले हैं। ऐसे लोग बेहतरीन खताकार। तो अल्लाह के नबी ने हमें दुआ सिखलाई कि वजू के बाद हम दुआ पढ़ें, अल्लाह मजअलनी मिनत तव्वाबीन वजअलनी मिनल मुततहिरीन। ऐ अल्लाह, तो मुझे बहुत ज्यादा तौबा करने वालों में से बना और बहुत ज्यादा पाकी और सफाई सुथराई हासिल करने वालों में से बना। यानी मुझे अपने नेक बंदों में शामिल कर ले, अपने मुअज़्ज़ज़ बंदों में क्या कर ले? शामिल कर ले। तो ये वजू के पहले हमें दुआ पढ़ना, बिस्मिल्लाह करना है। बिस्मिल्लाह करके वजू स्टार्ट करना है और वजू के खत्म होने के बाद हमें ये दुआ पढ़नी है। उसके अलावा कोई दुआ साबित नहीं है, दौरान वजू कोई दुआ साबित नहीं है। अगर हम पढ़ते हैं तो गोया कि हम बिदअत कर रहे हैं, और कुल्लु बिदअतिन ज़लाला व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार। और हर ज़लालत क्या है? गुमराह, हर बिदअत जहन्नम की जानिब ले जाने वाली है। इसलिए हम बिदअतों की इजाद करने वाले नहीं, सुन्नतों पर अमल करने वाले बने। आप में से अगर कोई सवाल हो, कोई इश्काल हो, कोई बात हो तो पूछ सकते हैं, सवाल कर सकते हैं। शेख, वाजिब क्या चीज है? वाजिब का माना क्या है? यानी वाजिब का माना यह है कि ऐसी चीज जिसका करना जरूरी है, समझे ना? ऐसा जी जी। काम जिसका करना जरूरी है। और रुकन का माना यह है कि अगर वो चीज छूट जाए तो वो काम होगा ही नहीं। जैसे मिसाल के तौर पर एक आदमी हज करने गया, एक आदमी जी। हज करने गया है, सारे अरकान अदा कर लिया, लेकिन मैदान अरफा में नहीं गया, मैदान अरफात में नहीं गया, तमाम हम्म। अरकान की अदायगी कर ली, तो उसका हज नहीं होगा। उसको आइंदा साल दोबारा हज करना पड़ेगा, आइंदा साल दोबारा हज करना पड़ेगा। इसलिए क्या हज कहा गया, अल यौम अल हज यौम अरफा, हज जो है यौम अरफा। तो अरफा के मैदान में सूरज गुरूब होने से पहले जाना ही जाना है, चाहे चंद लम्हे, चंद सेकंड के लिए। लेकिन अगर कोई नहीं गया तो उसका हज ही नहीं होगा। ऐसे ही ऐसे ही अगर ये अरकान जो बयान किए गए हैं, जैसे चेहरे का धुलना, सर का मसा करना, दोनों हाथों का धुलना, दोनों पैरों का धुलना, ये रुकन है। अगर इनमें से कोई चीज छूट गई तो वजू ही नहीं होगा, दोबारा फिर से वजू बनाना पड़ेगा। समझ रहे ना? जी शेख, फर्ज और वाजिब में क्या डिफरेंस है? आए फर्ज, जो चीज फर्ज हम है, और अहले सुन्नत वल जमात के यहाँ वाजिब और फर्ज में कोई डिफरेंस नहीं, दोनों एक ही चीज के नाम है, दोनों एक एक चीज के चीज। दो नाम है। ठीक है, जी जी। जज़ाकल्लाह। भैया को शेख आप एक बार फिर से सर का मसा बोल सकते क्या? हाँ बोल सकता हूँ। प्लीज सर के बताइए। मसा के लिए हम तरीका जो बताया गया है। अच्छा, ये काम, ये मेरी वीडियो ऑन हो गई, मैं बताता हूँ, देखिए। सर का मसा के जैसे सर के लिए हमने पानी लिया, तो पानी लेकर के हम क्या करेंगे, ये तीन उंगलियां जो है ऐसे मिलाएंगे, एक को अंगूठे और दूसरे को। अब यहाँ से हम यहाँ रखेंगे, पेशानी पर रखेंगे, पेशानी पर रख करके ऐसे ही ले जाएंगे, कहाँ तक? पीछे बुद्धि, जिसको दिमाग कहते हैं, वहां तक। फिर वहां से हम लौटाएंगे, लौटाएंगे तो साइड से लौटाएंगे, ऐसा करके साइड से लौटाएंगे, तो ऐसे ही साइड से लौटाएंगे, और दोनों उंगलियों को हम अलग किए रहेंगे। अब सर का मसा हो गया, तो अब क्या करेंगे, कान को क्या करेंगे, देखिए कान को यहाँ डालेंगे, ये ऊपर वाला हिस्सा जो है कान को डाल करके ऐसा करेंगे, फिर सुराख मिलाएंगे, ऐसा करके सुराख मिलाएंगे, फिर अंगूठे से जो है बारी वाले हिस्से का मसा करेंगे। ऐसे ही दोनों को कानों में ऐसे ही इसी तरीके पर करेंगे,
کہ ہم یہاں ڈالیں گے، پھر ڈال کر کے یہاں بیچ میں لائیں گے، پھر ایسا ایسا کر کے ہم پورے کان کا مسح کر لیں گے. ٹھیک ہے. جی شیخ، جزاک ہاں، اللہ خیر. وہی آپ کو. ٹھیک ہے نا، ہم بات چلیے ختم کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وصلی اللہ علی نبینا محمد شیخ، وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. ہاں بولیے. اگر ہم اگر اگر ہم واجب ہوں. اگر ہم واجب چیزوں میں سے کچھ بھول جائے اور وضو کے اینڈ میں یاد آئے تو ہم کیسے اس کو کر سکتے کہ اس وقت؟ وضو میں ترتیب ضروری ہے. ترتیب اور جی لگاتار دھلا جانا ضروری ہے. سمجھ رہے نا؟ ایک جی جی ترتیب ہے جی جیسے اسٹیپ بائی اسٹیپ دھلنا ہے، اور دوسرے لگاتار دھلنا. ایسا نہیں کہ ایک عضو دھل لیا آپ نے وہ خشک ہو یا پھر دوسرا دھل، نہیں. ایک تو ترتیب سے دھلنا ہے، اور دوسرے لگاتار دھلنا ہے، یہ ضروری ہے. اگر ترتیب نہیں ہے تو بھی وضو نہیں ہوگا. اگر لگاتار نہیں، ایک عضو خشک ہو گیا دوسرا پھر دھلتے ہیں، تیسرا خشک ہو گیا پھر چوتھا دھلتے ہیں، تو بھی وضو نہیں ہوگا. یہ چیزیں ضروری ہیں کہ وضو کے اندر ترتیب ہونی چاہیے، اور وضو میں لگاتار دھلا جانا چاہیے اعضائے وضو. ٹھیک ہے. شیخ جی وضو جزاک میں اللہ. شروع میں اگر بسم اللہ بھول جائے تو کیا بیچ میں بسم اللہ اول و آخر کہہ سکتے ہیں؟ وہ کیسے ادا کرنا ہے؟ وہاں حدیث میں ایسا کچھ وارد نہیں ہے کہ یہ کھانے پینے کی اشیاء میں تو وارد ہے، لیکن وہاں وارد نہیں ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ انسان وضو کے لیے بیٹھا ہے، وہ وضو کی انسان جب وضو کے لیے بیٹھتا ہے تو وہ نیت وضو کی کر لیا ہے، نیت وضو کی کر لیا ہے. اگر بھول گیا ہے تو بھی وضو ہو جائے گا. کر لیا ہے نا تو وضو ہو جائے گا انشاءاللہ. وضو دوبارہ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. ٹھیک ہے. یا بسم اللہ اول آخر کھانے کے طریقے نہیں کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہاں تو حدیث میں حکمت بیان ہے کہ اگر آپ نے ایسا پڑھ لیا تو شیطان جو آپ کے ساتھ کھایا وہ طے کر دے گا، ہے نا. حدیث میں وہاں وارد ہے کہ شیطان جو کھایا وہ آپ کے ساتھ طے کر دے گا، الٹی کر دے گا. لیکن یہاں ایسا کوئی مسئلہ نہیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے چلیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.